अस्सलाम अलैकुम दोस्तों। पेश है शिव खेरा की किताब यू कैन सेल से पाँचवा इक़्तिबास। मैं हूं आपका मेज़बान तारिक अहमद मलिक। ज़हनशीन रहे कि हम इस मशहूर ज़माना किताब से आपके लिए तराशे चुन चुन कर उनका उर्दू ज़ुबान में खुलासा करते हैं। हमें उम्मीद है कि आपको हमारी ये कोशिश पसंद आएगी। आज का इक़्तिबास शुरू करते हैं और इस इक़्तिबास का मौज़ू रहेगा इज़्ज़त नफ्स की कमी और अपनी शख्सियत का सही इदराक। दोस्तों, ये इंसानी नफ्सियात के इंतहाई दो अहम पहलू हैं। जब इंसान को लगता है कि दूसरों से वो शायद कमतर है, या फिर शायद उसमें कुछ कमी है, या शायद उसके इर्द गिर्द रह रहे लोग उसे किसी न किसी लिहाज से बेहतर ज़िंदगी गुजारते हैं और ज़माना उनकी ज़्यादा इज़्ज़त करता है, तो ऐसा इंसान अपने ऐब ढूंढने में मसरूफ़ कार रहता है और उसे अपनी अच्छाइयाँ एक आँख नहीं भाती है। शिव खेर फरमाते हैं कि अगर आप एहसास कमतरी के दलदल में फंस चुके हों तो अपनी सलाहियतों का इदराक करना आज ही सीखें। दयानतदारी और इन्माक के साथ अपनी सलाहियतों को बरोई कार लाएँ। आप हद दर्जा हैरान होंगे कि आप बहुत से लोगों से बेहतर साबित होंगे। लोग आपको कभी रिजेक्ट नहीं करते हैं, आप खुद को रिजेक्ट करना पहले बंद करें तो लोग भी आपकी तारीफ़ करने पर मजबूर होंगे। दोस्तों, दयानतदारी कोई पॉलिसी नहीं बल्कि एक सालिह आदत है जिसे मुसलमान सवाब कहते हैं और उर्फ़ आम में वर्चू का नाम दिया जाता है। दयानतदारी ज़िंदगी गुजारने के लिए सबसे उम्दा रास्ता है। दोस्तों, सोच की पाकीज़गी से जो ख़यालात और अमल में यगानगी पैदा होती है वही दरअसल वर्चू है। जब हम दयानतदारी और पाकीज़गी को अपना शुआर बनाएं, हमारा सेल्फ़ रेस्पेक्ट खुद ब खुद बढ़ जाता है और हम सेल्फ़ कॉन्फिडेंस की दौलत से माला माल हो जाते हैं। दोस्तों, हम अपने आप को किस नज़रिया से देखते हैं ये हमें अपनी शख्सियत से रोशनास कराती है। हम अपने बारे में क्या महसूस करते हैं वो हमें इज़्ज़त नफ्स का इदराक कराता है। गोया ये दोनों चीज़ें किसी न किसी सूरत में एक ही सिक्के के दो चेहरे हैं। दोस्तों, जब हम सुबह को जागते हैं, जिस्म से थकावट जा चुकी होती है, जहन की आसूदगी मैसर आ चुकी होती है और हमारा ज़मीर जागा होता है, ऐसे में हम अगर अपने दिमाग को मुस्बत ख्यालों से भरना शुरू करें तो हमारा पूरा दिन खुशगवार रह सकता है। दोस्तों, हम चाहे किसी भी प्रोफेशन में हों, टीचर हों, डॉक्टर हों, साइंसदान हों, अकाउंटेंट हों या फिर सेल्समैन, हमें पूरे दिन अपनी चीज़ें या फिर अपनी खिदमत पेश रखने होते हैं। अगर हम अपनी खिदमत में क्वालिटी का उनसर ऐड करें तो हम पेशवाराना ज़िंदगी में कामयाबी के साथ साथ इत्मीनान के एलिमेंट को भी उजागर करेंगे। अपनी खिदमत में क्वालिटी पैदा करना हमारी मजबूरी नहीं बल्कि हमारी अवलीन ज़िम्मेदारी है। हम जिनको खिदमत मैसर करवाते हैं उन्हें बहुत अच्छा महसूस होता है। फील गुड फैक्टर पैदा करना हर पेशेवर के लिए कामयाबी की पहली सीढ़ी फराहम करती है। फील गुड फैक्टर आपके ग्राहक को आपकी तरफ बार बार खींचता रहता है। दोस्तों, शिव खेरा फरमाते हैं, जब हम किसी शोबे में आते हैं हम काम की तलाश में लगे रहते हैं। जब हम अपना बेस्ट देकर काम का मियार बढ़ाते हैं तो यही काम हमेशा हमें ढूंढती फिरती रहती है।
یہ دراصل وہ مرحلہ ہے جب ہماری ریپوٹیشن بازار میں اسٹیبلش ہوئی ہوتی ہے۔ شیو کھیرا فرماتے ہیں کہ سنگاپور کے آفس میں ہنری نام کا ٹیکسی ڈرائیور میرے ساتھ پورے 10 سال رہا۔ جب میں پہلے دن اس کی ٹیکسی میں سوار ہوا، سیٹ پر ایک اخبار پڑھا تھا۔ میں نے اٹھایا اور پڑھنا شروع کیا۔ ہنری نے پوچھا، جناب آپ کو اخبار پڑھنے کا شاید کافی شوق و ذوق ہے؟ میں نے جواباً کہا، جی ہاں۔ ہنری فوراً بول پڑا، اگر آپ ہاں کہیں تو میں آپ کے لیے ہر صبح اخبار لاتا رہوں گا۔ میں نے جواباً کہا، کیوں نہیں، میں آپ کو اس کی قیمت بھی ادا کرتا رہوں گا۔ شیو کھیر فرماتے ہیں، ان 10 برسوں میں ایک بھی دن ایسا نہیں گزرا کہ میں اس کی ٹیکسی میں سوار ہوا ہوں اور وہاں اخبار نہ ہوتا۔ ضرور ان 10 برسوں میں اس غریب ٹیکسی والے کے گھر میں بہت بار برے حالات رہے ہوں گے۔ کبھی ان کے بچے بیمار رہے ہوں گے، کبھی ماں باپ ان کے بری حالت میں رہے ہوں گے، پریشانیاں رہی ہوں گی، کیونکہ وہ بہت ہی غریب ٹیکسی والا تھا، مگر اس نے کبھی نہ چھٹی لی، نہ کبھی اخبار لانا بند کیا، اور نہ کبھی گھر کے بارے میں مجھے کوئی شکایت کی۔ اس کی 100% کارکردگی نے مجھے اس کا فین بنا دیا۔ اس ٹیکسی والے نے بغیر کہے مجھے سکھایا کہ لوگوں کی پرواہ کرنا اس کے ایٹیٹیوڈ میں رس بس چکا ہے۔ ذمہ داری کا ادراک اور ثابت قدمی کا مظاہرہ کیسے کیا جاتا ہے، اور کام جو بھی ہو، جس نوعیت کا بھی ہو، اس پر آدمی کو فخر کرنا چاہیے اور اپنی زندگی کو پرلطف بنانا چاہیے۔ ہنری سے میں نے کاروبار کی ایک اصطلاح سیکھی، اور وہ ہے زیرو ڈیفیکٹ۔ کوئی خیالی بات نہیں بلکہ حقیقت ہونے والی چیز ہے۔ ہنری نے نہ جانے کب مجھے کسٹمر سے اٹھا کر کلائنٹ بنا دیا تھا، مجھے بالکل پتہ ہی نہیں چلا۔ تو دوستو، شیو کھیرا نے اس غریب ٹیکسی والے کی حقیقی کہانی ہمارے ساتھ ساجھا کر کے ہمیں جینے کی ایک نئی راہ دکھائی ہے۔ اگر کسی کمپنی کے CEO کی بات ہوتی تو شاید ہم یہ کنکلوژن نکالتے کہ یہ بڑے لوگوں کی باتیں ہیں، ایسے لوگوں کے لیے اعلیٰ ترین سہولیات میسر ہوتی ہیں، ان کے لیے دوسرے لوگ کام کرتے ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ مگر دنیا کے اس کارخانے میں 95% لوگ اول ہنری کی طرح ہوتے ہیں، اور ان سبھی میں بھی ہنری کا ایٹیٹیوڈ اور پیشورانہ ثابت قدمی پیدا ہو جائے تو انہیں کامیابی کے آسمان تک پہنچنے میں کوئی روک نہیں سکتا۔ آئیے ہم اپنا محاسبہ ایک بار پھر کریں اور اپنی پیشورانہ صلاحیتوں میں ورچو اور ڈیڈیکیشن کے کلیدی عناصر شامل کریں۔ دوستو، آپ کو آج کا یہ اقتباس کیسا لگا؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو یہ کنٹینٹ فائدہ بخش معلوم ہوتا ہے تو اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور ساجھا کیجیے گا۔ چینل پر نئے ہوں تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، جلد ملیں گے ایک نئے اقتباس کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔